अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल चाल है आप सबके? इंशाल्लाह आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र, मैं भी ठीक हूँ। 14 अगस्त 14 अगस्त 14 अगस्त वो भी गुज़र गई। खूब लोगों ने एंजॉय किया, लेकिन क्या एंजॉय करना, देखे ना जो 14 अगस्त वाले दिन हुआ। लोग जब पाकिस्तान इंडिया बना तो कितने लोग घरों से बेघर हुए, कितनों की मैयतें उठी, कितनों को बीबियों को ज़िबा किया गया, बच्चों को ज़िबा किया गया और वो दर बदर हुए। तो इस तरह लोग बाजे बजा बजा के इजहार करते हैं। इससे बेहतर है कि आप नफल अदा करो, नमाज पढ़ो, नफल पढ़ो, तो ताकि जिन्होंने ना जानों के नजराने दिए, जैसे कायद आज़म हो गए, लियाकत अली ख़ान हो गए और इलामा इकबाल साहब हो गए, जिन्होंने पाकिस्तान की तामीर बुनियाद रखी। तो इस तरह तो लोग ना करें ना। तो यकीन करें, कल मैं भी बाहर निकली तो इतना रश था, तो मैं कहती हूँ हर बंदा बाजा बजा रहा था। आप घर बैठ के कुरान ख़वानी करें, नमाज पढ़ें, उनकी रूह को बख्शवाएं। और कायद आज़म साहब भी, जिन्होंने इस पाकिस्तान की बुनियाद रखी, उन्होंने, उनका ख्वाब था पाकिस्तान को बनाना, वो उन्होंने पूरा किया। तो खुदारा इस तरह तो ना किया करें। तो मैं बड़ी हैरान हुई कल, तो मैं बड़ी आवाज़ार रो, हमारी गली में भी बच्चे पाँ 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 बाजे। तो मैंने कहा उनको देखो, जब पाकिस्तान इंडिया बना था कैसे उन्होंने अपने प्यारों को, माओं को कंधे पे उठाया था, बापों को कंधे पे उठाया हुआ था। बच्चे उनके कई उधर रह गए, कई इधर रह गए, कोई सामान का उनका पता नहीं। वो बेचारे जिस तरह दरबदर हुए, ये उनको ही पता है। एक बात मैं कहूँ, जिसको दर्द होता है ना, दर्द दिल में तकलीफ़ होती है, ये पता उसी को होता है। तो ये कौन सी जश्न आज़ादी है जो आप वन व्हीलिंग करते हैं और इस तरह आ ऊ, और जाते हुए कोई लड़कियां जा रही होती हैं तो उनके कानों में बाजा बजाते हैं। तो ये आज़ादी होती है, ये आज़ादी नहीं है। ये हाँ ठीक है, खुशी है, हमारा पाकिस्तान बना था, शुक्र हम्दुलिल्लाह, शुक्र हम्दुलिल्लाह। तो शुक्र हम्दुलिल्लाह, जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करे काम है। हम आज आज़ाद है। अब घर बैठ के नफल पढ़े, नमाज पढ़े, ये पढ़े, अल्लाह ताला की शुक्राने के नफल अदा करें कि हम आज़ाद हैं अल्लाह ताला के। और देखें, वन व्हीलिंग करते हुए एक लड़का, इधर ही कोई अंडर पास था लाहौर में, तो वो वन व्हीलिंग करते हुए ना जाके, तो वहाँ कोई जंगला था लोहे का, उससे टकराया वन व्हीलिंग करते हुए। यकीन करें, मेरी कज़न ने वो वीडियो भेजी, उसका बाजू उतर गया था तो बस अस्तगफुरुल्लाह, और उसका ये गर्दन इतनी कट गई थी, थोड़ी सी वो बस लटक रही थी। और फिर वो जनाब तो बस सर बाजू उसका वो पड़ा, ये पड़ा, मेरे पास वो पिक है। मैं देख के तो मैं हैरान हुई हूँ। तो खुदारा वन व्हीलिंग भी ना किया करें। ये जो माँ बाप के बच्चे हैं, इनको समझाना चाहिए कि बेटा बाहर जा रहे हैं, वन व्हीलिंग मत करें। तो यकीन करें, उस बच्चे की लाश पड़ी हुई थी सड़क पे और हाथ कट के वो गया हुआ था और गर्दन साथ बस थोड़ी सी लटकी हुई थी। पता नहीं वो कोई लोहा था क्या, वो फिरा, गर्दन कट गई। तो वो ये, तो बस अस्तगफुरुल्लाह, में देख के मेरे दिल को कुछ हुआ। तो खुदारा जब 14 अगस्त आता है तो वो 14 अगस्त का ये मतलब नहीं होता कि आप गाने लगाएं, म्यूज़िक लगाएं, डांस करें, खुशी मनाएं। ठीक है, खुशी मनाएं कि हम आज़ाद हैं, लेकिन इस तरह तो ना मनाएं। आप उस वक़्त का माहौल देखते जब इंडिया पाकिस्तान, कितने प्यारों के अपने छूट गए। यानी किसी की बहन नहीं मिल रही, किसी का बाप नहीं मिल रहा, किसी का बच्चा नहीं मिल रहा। तो खुदारा ऐसे मत करा करें। तो अल्लाह ताला ये भी शुक्र अदा करे कि हम आज़ाद हैं। देखें हमारे फ़लस्तीन में क्या हो रहा है। यकीन करें, मैं जब भी नमाज़ पढ़ती हूँ उनके लिए दुआ गो होती हूँ। वो उनके बच्चों को पकड़ के ले जा रहे हैं, उनकी बीवियों को पकड़ के ले जा रहे हैं, जिन्हों के घर दूर दूर है वो उनके घर में घुस के उनको घरों में दाखिल नहीं होने दे रहे, उनका सामान बाहर फेंक रहे हैं। तो ये देखे ना, तो हमें उनको देखे तो थोड़ा सा हमें नसीहत होनी चाहिए कि अल्लाह का शुक्र है हम आज़ाद मुल्क में रह रहे हैं, शुक्र खुदा का अदा करने। और उनका हाल देखे बेचारे, जिनके सारे घरों के घर टूट गए, लेकिन उस यहूदी खबीस इसराइल को अभी भी सुकून नहीं मिल रहा, अभी भी सुकून नहीं मिल रहा। उनके सारे घर तबाह कर दिए, लेकिन उनके जज्बे फिर भी बुलंद है, फिर भी बुलंद है, फिर भी हौसले बुलंद है। वो निकलते हैं, थोड़ा बहुत काम करते हैं, बच्चों के लिए खाना लाते हैं। और देखें, किसी भी मुस्लिम उम्मा को तो उनके लिए उठना चाहिए ना। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदके जाऊँ शाना वाला के। तो इस तरह तो चुप ना रहें। आगे हमने अल्लाह ताला को जवाब देना है, जवाब दे होना है
کہ ہم نے مسلمان بھائی کی مدد کیوں نہیں کی. کسی ملک کو تو اٹھنا چاہیے. وہ بیچارے کتنے تکلیف میں ہیں. اور میں کہتی ہوں جو جیلوں میں نجائز بند ہے جن کے اوپر کوئی مقدمات نہیں ہے، چاہے وہ فلسطین ہو جائے چاہے پاکستان ہو جائے، میں یقین کرے اللہ کو گواہ رکھ کے کہتی ہوں، میں ہر نماز لی ان کے لیے دعا ہوتی ہے اللہ ان کی رہائی کر دے. اور جب آپ کسی کو معاف کرتے ہیں، رہائی کرتے ہیں، تو اللہ راضی ہوتے ہیں. جب ایک انسان اتنے گناہ کرتا ہے تو اللہ جب وہ تہ دل سے سچے دل سے معافی مانگتا ہے تو اللہ رحیم و رحمان معاف کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. تو ان کو بھی معاف کر دے، رہائی کر دے. کتنوں کے بچے اندر ہیں جیل میں، کتنوں کے ماں باپ اندر ہیں بے قصور، لیکن کچھ پتہ نہیں. کہتے ہیں جب مریں گے تو دیکھا جائے گا. آپ اسی دنیا میں نیکی کریں، اسی دنیا میں کسی کو خوش کر دیں، یہ بھی بہت بڑی عبادت ہوتی ہے. کوئی سمجھے تو، سمجھتا کوئی نہیں ہے. بس میں تو اتنا ہی کہہ سکتی ہوں. میں کمزور عورت ہوں، بے بس ہوں، میں کیا کہہ سکتی ہوں. اللہ تعالیٰ ہی ان کی حفاظت فرمائے. جو فلسطین میں بھی بچے بیوییں یعنی کہ بزرگ جو قید ہیں، اللہ ان کی بھی رہائی فرمائے. اور جو ہمارے پاکستان کی جیلوں میں بند ہے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی رہائی فرمائے. اور خدا را ان کو رہا کر دے. میں کہتی ہوں، میں ایسے سوچتی ہوں تو میں کہتی ہوں کیوں اللہ کو راضی نہیں کرتے. اللہ معاف کر دیتا ہے اتنے گناہوں کے باوجود، تو ہم لوگ کیا ایک انسان کو معاف نہیں کر سکتے، ان کو رہا نہیں. کئی بیچارے ایسے ہی بے قصور جیلیں کاٹ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے. ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم مسلمان ہیں. ہمارے دل میں ایک احساس ہے، ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو دکھ تو ہوتا ہے نا. اب اگر ہمارا بچہ کوئی لے جائے، اس کو جا کے بند کر دے تو کیا دکھ نہیں ہوگا. تو وہ ان ماؤں کا بھی جذبہ، ان کے باپ کا جذبہ دیکھو جو بیچارے صبر کر کے بیٹھے ہیں. جو ان کی پوری زندگی کی یہ جمع پونجی، ایک اولاد جمع پونجی ہوتی ہے. ماں باپ اس کو پالتے ہیں، پڑھاتے ہیں، لکھاتے ہیں، ان کے بڑھاپے کا سہارا بنتے ہیں. تو پلیز خدا را ان کے بڑھاپے کے سہاروں کو چھوڑ دیں. تو اس کا حجر تو آپ کو اللہ تعالیٰ رحیم و رحمان ہی دیں گے. اور دیکھیں گے آپ کی قبر کتنی روشن ہوگی. جب آپ نیکیاں کر کے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی قبر کتنی روشن اور معطر رکھیں گے. بس جی کیا کہہ سکتی ہوں. میں تو بس بیان ہی کر سکتی ہوں. میں تو خود بے بس ہوں، کمزور ہوں. بس اللہ سے ہی دعا گو ہو سکتی ہوں کہ اللہ ہی رحیم و رحمان ہے. اللہ ہی پتہ نہیں کس کی دعا سن لے. آپ سب بھی دعا کیا کریں. جو فلسطین میں ہو رہا ہے سب کے لیے اللہ آسانیاں پیدا کرے. آمین ثم آمین. تو مجھے دعاؤں میں شامل رکھے. میں آپ کو رکھوں گی. اللہ تعالیٰ آپ کے جو میری ویڈیو دیکھتا ہے یقین کرے. ابھی میں نے عصر کی نماز پڑھی ہے. میں نے کہا جو میری ویڈیو دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں کرے. کس کے پاس بچے نہیں اللہ ان کو بچے دے. جن کے پاس رزق نہیں اللہ ان کو رزق دے. آمین. اور جن کے پاس جاب نہیں اللہ تعالیٰ ان کو جاب دے. آمین. جو پردیس میں بھائی بہن بیٹھے ہیں اللہ ان کو بھی تندرستی اور صحت والی زندگی دے. اور وہ بیوی بچوں کے لیے کمانے جاتے ہیں اللہ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان کے بچوں کو بھی حفظ و امان میں رکھیں. اور بس جی دعاؤں میں شامل رکھیے گا. میری ویڈیو کو لائک کیا کریں، سبسکرائب کیا کریں، شیئر کیا کریں اور بیل آئیکن کی بھی کر دیا کریں. اولدہ ویڈیو دیکھا کریں. تو میں اجازت چاہتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان، آپ کا بھی اور میرا بھی. تو اللہ حافظ.